ईरान को ताबूत सकीना मिल गया है। इसराइल इसको क्यों तलाश कर रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, क्या आप जानते हैं कि दुनिया में एक ऐसा संदूक भी है जिसके बारे में 3 बड़े मज़ाहिब यकीन रखते हैं कि ये आसमानी ताकतों का हामिल है। और क्या आपने कभी सोचा है अगर वो मुक़द्दस संदूक जिसे हज़ारों साल से छुपाया गया आज ईरान जैसे मुल्क के हाथ लग जाए तो दुनिया में क्या तब्दीली रूनुमा होगी। लिहाजा आज की इस वीडियो में आप सुनेंगे ऐसे राज, ऐसे इंकशाफात और ऐसी तारीखी हकीकतें जिन्हें शायद बहुत से लोग जानते हुए भी छुपाते हैं। वीडियो में आप ये भी जानेंगे कि मुक़द्दस संदूक यानी ताबूत सकीना असल में क्या है और वो कहाँ गायब हो गया। इसराइल इसे क्यों पागलों की तरह तलाश कर रहा है और आखिर ये कैसे मुमकिन हुआ कि अब ईरान का नाम इस मामले में आ रहा है। इमाम मेहदी, बहरे तब्रेज़ और मुस्तकबिल के हैरान कुन वाक़यात किस तरह जुड़े हैं इस ताबूत से, और कुछ साइंसी नज़रियात जो आपको सोचने पर मजबूर कर देंगे। ये सिर्फ एक वीडियो नहीं बल्कि हज़ारों साल पुरानी एक खोई हुई सच्चाई का सफ़र है। नाज़रीन ग्रामी, आइए सबसे पहले ये समझते हैं कि ताबूत सकीना दरअसल है क्या। नाज़रीन, ये कोई आम लकड़ी का संदूक नहीं था बल्कि एक ऐसा मुक़द्दस आसमानी तोहफ़ा था जिसे अल्लाह ताला ने अपने अंबिया के ज़रिए इंसानों की रहनुमाई के लिए अता फरमाया। मुफस्सिरीन और मुअर्रिखीन के मुताबिक ये ताबूत तकरीबन 4 फुट लंबा और 2.5 फुट चौड़ा और ऊंचा था। इसे शितिम नामी मजबूत लकड़ी से बनाया गया और अंदर व बाहर से खालिस सोने की तह से मुज़य्यन किया गया था जो इसकी अजमत और रूहानी हैसियत को जाहिर करता था। इस ताबूत के ऊपर एक सुनहरी ढक्कन लगाया गया था जिसे रहमत की कुर्सी कहा जाता था। इस पर 2 फरिश्तों के परों की साख्त कुंदा की गई थी जिनके फैलाए हुए परों के बीच वो मुकाम था जहां अल्लाह ताला की खास तजल्ली नाजिल होती थी। ये सिर्फ एक रूहानी निशान नहीं बल्कि इलाही ताकत का मजहर था। फरिश्तों के पर दरअसल इस बात की इलामत थे कि इस ताबूत की हिफाजत आसमानी ताकतें खुद करती थीं। अब ये जानना भी ज़रूरी है कि कुरान मजीद में इस ताबूत का जिक्र मौजूद है। सूरतुल बकरा आयत नंबर 248 में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इस ताबूत में सुकून, बरकत और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम की निशानियाँ मौजूद थीं। ये कोई मामूली बात नहीं। इतनी मुक़द्दस किताब यानी कुरान मजीद में किसी चीज़ का जिक्र होना खुद उसकी अहमियत की सबसे बड़ी दलील है। बनी इसराइल इस ताबूत को अपने साथ मैदान जंग में ले जाया करते थे। उनका अकीदा था कि जहां ताबूत होगा वहीं अल्लाह की मदद नाजिल होगी, और हकीकत भी यही थी कि जिस जंग में ये ताबूत उनके साथ होता वो दुश्मनों पर गालिब आते। वो अपने नबियों और बादशाहों के सामने इस ताबूत को रखते, इसके करीब बैठकर दुआएं मांगते और अल्लाह की मदद के तलबगार होते। रवायात के मुताबिक ये ताबूत सबसे पहले हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दौर में आसमान से ज़मीन पर नाजिल किया गया था। ये हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के पास भी रहा, फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और वहाँ से हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम तक पहुँचा। बाद में ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अता हुआ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इस ताबूत में कई मुक़द्दस अशिया महफूज की, जैसे उनकी लाठी, तौरात की तख्तियाँ, हज़रत हारून अलैहिस्सलाम का लिबास, आसमानी ग़िज़ा, मनो सलवा और दीगर बाबरकत तबर्रुकात। ये सब अशिया ताबूत के अंदर अल्लाह ताला की तरफ से एक रूहानी निज़ाम का हिस्सा थीं। यही वो ताबूत था जिसे बनी इसराइल अपनी सबसे कीमती इलाही मीरास मानते थे। लेकिन फिर एक ऐसा वक्त आया जब ये ताबूत अचानक गायब हो गया। ताबूत कहाँ गया, ये सवाल तारीख का सबसे बड़ा मुअम्मा है। सदियां बीत गईं, सल्तनतें बदल गईं, अंबिया कराम आए और गए, लेकिन ताबूत सकीना का सुराग आज तक दुनिया न लगा सकी। तारीखी रवायात बताती हैं कि जब बनी इसराइल नाफरमानियों में मुब्तला हो गए, अल्लाह के अहकामात को नज़रअंदाज करने लगे, तो अल्लाह ताला की नाराज़गी उन पर नाजिल हुई। इसी दौरान दुश्मन कौम एक जंग में ताबूत सकीना को छीन कर चले गए। लेकिन इसके बाद अजीब व गरीब वाक़यात पेश आए। जहां भी ताबूत रखा गया वहां बीमारी, ताउन और जवाल ने डेरे डाल दिए। ये देखकर दुश्मन खौफजदा हो गए और ताबूत को वापस कर दिया। मगर इस वाक़े के बाद ये ताबूत सकीना कभी भी अवामी नजरों में ना आ सका। कुछ लोग कहते हैं कि ये जमीन में दफन कर दिया गया,
کچھ کا ماننا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسے آسمان پر اٹھا لیا، اور کئی محققین کا کہنا ہے کہ یہ تابوت یروشلم کے نیچے کسی قدیم سرنگ یا کھوئی ہوئی عبادت گاہ میں چھپا ہوا ہے۔ تابوت سکینہ کی تلاش آج صرف ایک مذہبی جستجو نہیں بلکہ ایک عالمی سیاسی مشن بن چکی ہے۔ یہودی عقائد کے مطابق جب یہ تابوت دوبارہ دریافت ہوگا تو اس وقت وہ ہیکل سلیمانی کی دوبارہ تعمیر کا آغاز کریں گے، اور یہ وہی جگہ ہے جہاں آج مسجد اقصی واقع ہے، یعنی مسلمانوں کا تیسرا مقدس ترین مقام۔ یہی وجہ ہے کہ اسرائیل خفیہ طور پر چپکے دنیا بھر میں آثار قدیمہ کی کھدائی کروا رہا ہے۔ افریقہ، اردن، ایتھوپیا، فلسطین اور خاص طور پر بیت المقدس کے نیچے سرنگیں کھودی جا رہی ہیں۔ موساد، اسرائیلی خفیہ ایجنسی کے بعض سابق اہلکاروں کے بیانات اور بعض لیک رپورٹس یہ ظاہر کرتے ہیں کہ تابوت سکینہ کو اسرائیل اپنی مذہبی بقا، سیاسی شناخت اور عالمی طاقت کا سرچشمہ سمجھتا ہے۔ اگر یہ تابوت ان کے ہاتھ لگ جائے تو یہ صرف ایک مذہبی فتح نہیں ہوگی بلکہ گریٹر اسرائیل کے خواب کی تعبیر بھی ہو سکتی ہے۔ بلکہ ناظرین، حالیہ برسوں میں دنیا بھر میں ہلچل مچ گئی جب ایسی اطلاعات سامنے آئی کہ ایران میں آثار قدیمہ کی ایک کھدائی کے دوران کچھ ایسی چیز دریافت ہوئی ہے جسے ممکنہ طور پر تابوت سکینہ سمجھا جا رہا ہے۔ سوشل میڈیا پر کچھ تصاویر، دعوے اور رپورٹس گردش کرنے لگیں۔ کہا گیا اسرائیل نے اس مقام تک رسائی کی کوشش کی، کچھ خفیہ مذاکرات بھی ہوئے، لیکن ایرانی حکومت نے مکمل خاموشی اختیار کر رکھی ہے۔ اب اگر یہ بات سچ ہو تو سوچئے اللہ کی سب سے بڑی نشانی اس قوم کے پاس ہے جسے اسرائیل اپنا سب سے بڑا دشمن مانتا ہے۔ یہ نہ صرف ایک مذہبی بلکہ ایک جغرافیائی، نظریاتی اور سیاسی زلزلہ ہو سکتا ہے۔ لیکن ناظرین، اسلامی روایات میں تابوت سکینہ کا دوبارہ ظہور ایک اہم علامت کے طور پر بیان کیا گیا ہے، اور یہ امام مہدی علیہ السلام کے دور سے جڑا ہوا ہے۔ بعض معتبر تفاسیر اور اقوال کے مطابق جب جھیل تبریا خشک ہونے کے قریب پہنچے گی تب دنیا ایک بڑے انقلابی مرحلے میں داخل ہو چکی ہوگی۔ اسی دور میں امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہوگا اور انہی کی قیادت میں تابوت سکینہ کو دوبارہ منظر عام پر لایا جائے گا۔ یہ تابوت پھر ایک بار اللہ کی طرف سے ہدایت، نصرت اور روحانی طاقت کی علامت کے طور پر ظاہر ہوگا، اور یہی وہ لمحہ ہوگا جب حق و باطل کے درمیان آخری اور فیصلہ کن معرکہ برپا ہوگا۔ بعض علماء کا کہنا ہے کہ تابوت کا ظہور ایک واضح نشان ہوگا کہ اب دنیا کی باغ دوڑ اہل حق کے ہاتھ میں آنے والی ہے، اور جیسا کہ ہمیشہ کہا جاتا ہے کہ یہ سب اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ ناظرین، تابوت سکینہ کے متعلق صرف مذہبی نہیں بلکہ سائنسی نظریات بھی سامنے آ چکے ہیں، اور یہ سب نظریات مزید تجسس اور حیرت پیدا کرتے ہیں۔ کچھ سائنسدان اور ماہرین آثار قدیمہ کا ماننا ہے کہ یہ تابوت دراصل ایک قدیم الیکٹرو میگنیٹ آلہ ہو سکتا ہے، ایک ایسا طاقتور صندوق جس میں کوئی خاص توانائی محفوظ تھی، شاید ریڈیشن یا اسٹیٹک الیکٹریسٹی یا کوئی اور ایسی قوت جو انسان کے حواس اور ماحول پر اثر انداز ہوتی تھی۔ بائبل میں بھی ذکر ہے کہ جن لوگوں نے تابوت کو ناپاک نیت سے چھونے کی کوشش کی وہ فوراً ہلاک ہو گئے۔ کیا یہ کوئی سائنسی قوت تھی یا تابوت میں واقعی ایسی شعاعیں محفوظ تھیں جو جسم کو نقصان پہنچا سکتی تھیں؟ یہ صرف ایک روحانی سزا تھی؟ ان تمام سوالات پر سائنس بھی آج تک کوئی حتمی جواب دینے سے قاصر ہے۔ کچھ ماہرین یہاں تک کہتے ہیں کہ تابوت ایک ہائی انرجی سٹوریج چیمبر ہو سکتا ہے جو لکڑی، سونے اور مخصوص اشیاء کے امتزاج سے ایک خاص برقی میدان پیدا کرتا ہے۔ اگر واقعی ایسا تھا تو یہ تابوت محض ایک مذہبی علامت نہیں بلکہ انسانی تاریخ کی سب سے روحانی توانائی کی مشین بھی ہو سکتا ہے۔ ناظرین، تابوت کو غائب کرنے کا مقصد یہ تھا کہ انسان اسے دنیاوی طاقت، سیاست یا جنگ و جدل کے لیے استعمال نہ کرے۔ یہ ایک امانت ہے جو صرف اہل ایمان کو تب عطا کی جائے گی جب وہ روحانی طور پر تیار ہوں گے، جب دنیا گناہوں سے توبہ کرے گی، ظلم کی